अस्सलाम वालेकुम लिसनर, वेलकम टू हॉरर स्टोरी विद बानो। कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और शैतान के शर से बचाए, आमीन। स्टोरी सुनने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ताकि मेरी मज़ीद आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलते हैं स्टोरी की तरफ। आज का वाक़या इब्रार ने चकवाल से भेजा है, जो कि उनकी नानी के साथ पेश आया। चलिए उनकी अपनी ज़बानी सुनते हैं। वो कहती हैं, मेरा नाम सुल्ताना है। मैं अपने वालिदैन की अकलौती औलाद हूँ। मेरी पैदाइश के वक्त ही मेरी वालदा का इंतकाल हो चुका था। मेरी परवरिश मेरी बुआ ने, जो कि हमारे जद्दी पुश्ती मुलाजिम हैं, उन्होंने की। मेरे वालिद मशहूर आलिम दीन हैं और रूहानियत पे भी मुकम्मल अबूर रखते हैं। बाबा लोगों के रूहानी मसले मसाइल और इनका हल बताया करते हैं, जिनमें बेऔलादी, बंदिश, जादू टोना, सफली, आसेबी और जन्नाती मामलात शामिल हैं। हमारा घर बहुत बड़ा है, जिसके एक हाल नुमा कमरे में बाबा ने अपना हुजरा बनाया हुआ है, जहाँ दिन में वे लोगों के मसाइल हल किया करते हैं, मगर मगरिब के बाद उस कमरे में किसी को जाने की इजाज़त नहीं। एक दिन बाबा के पास एक लड़की को लाया गया। बकौल उनके वालिदैन के इस पर कोई आसेब सवार है। वो लोग काफ़ी अरसा इस बच्ची का इलाज करवाते रहे, मगर इन्हें कहीं कोई फ़ायदा ना हुआ। वो जो भी आसेब था वो उस लड़की को काफ़ी अरसे से अजियत दे रहा था। वो काफ़ी दूर से आए थे। बाबा ने बुआ को उनके लिए कुछ खाने पीने के लिए लाने को कहा। मैं ट्रे लिए बाबा के हुजरे की तरफ चली गई। ये पहली दफ़ा हुआ था कि कोई केस आया और मैं वहाँ गई, वरना मुझे इजाज़त ना थी कि लोगों के होते हुए मैं वहाँ जाऊँ। उस लड़की की हालत बहुत बुरी हो रही थी। बाबा आंखें बंद किए उसे अपने सामने बिठाए पढ़ाई कर रहे थे, और वो लड़की मछली की तरह तड़प रही थी, जैसे उसके हाथ पैर किसी ना नज़र आने वाली मखलूक ने पकड़ रखे हों। वो अनजानी ज़बान में मर्दाना आवाज़ में बोल रही थी। उसकी आवाज़ बहुत भयानक थी। मैं दरवाज़े पे खड़ी ये सब देख रही थी कि अचानक वो लड़की मेरी तरफ पलट कर देखती है। उसके देखने पे मेरे जिस्म में झरझरी सी दौड़ जाती है। साथ ही बाबा अपनी आंखें झट से खोलते हैं और मुझे गुस्से से वहाँ से जाने का कहते हैं। उनकी बात सुनकर लड़की मर्दाना आवाज़ में हंसती है और बाबा से कहती है, अब तू क्या करेगा, और साथ ही गिरकर बेहोश हो जाती है। बाबा उनके वालिदैन से कहते हैं कि यह अब ठीक है, आइंदा आपको कोई परेशानी नहीं होगी, और वो उन्हें कुछ तावीज़ वगैरह देते हैं। वो लोग दुआएं देते हुए अपनी बेटी को लेकर चले जाते हैं, मगर बाबा बहुत परेशान और गुस्से में होते हैं। मुझे डांटते डपटते हैं कि आप यहाँ क्यों आई। ज़िंदगी में पहली बार बाबा ने मुझे सख्त लहजे में बात की थी और मुझे गुस्सा किया था, मगर मुझे ये समझ ना आया कि वो इतने परेशान क्यों है। खैर, मैं उस वक्त 18 साल की थी, उलाउबाली थी। ये तमाम बातें मेरी समझ में ना आने वाली थी। रात में मैं ये तमाम बातें झटक कर सोने के लिए लेट गई। रात का न जाने कौन सा पहर था। मुझे ऐसा लगा कि कोई मेरे बाल सहला रहा हो। फिर मुझे कोई पुकारता है, सुल्ताना। आवाज़ मर्दाना और बहुत खूबसूरत थी। मैं पट से आंखें खोलती हूँ तो मुझे पलंग के कोने के पास एक खूबसूरत नौजवान बैठा दिखाई देता है। मैं हैरत से यकटिक उसकी तरफ देखे जा रही थी। मुझे अपने आसपास अजीब सी बदबू महसूस हो रही थी। बुआ गहरी नींद में थी। वो नौजवान मेरी तरफ हाथ बढ़ाता है। मेरा जहन मेरे काबू में ना था। मैं बेखुद सी अपना हाथ उसकी तरफ अभी बढ़ा ही रही होती हूँ कि धड़ाम से मेरे कमरे का दरवाज़ा खुलता है और मेरे जहन को एकदम झटका सा लगता है। मैं क्या देखती हूँ कि बाबा गुस्से और खौफ की हालत में दरवाजे पे खड़े हैं। मैं पलंग की तरफ पलट कर देखती हूँ तो वो नौजवान वहाँ से गायब होता है। बाबा मेरे कमरे में आते हैं, मुझ पर दम करके फूंकते हैं और मेरे गले में तावीज़ डाल देते हैं, जैसे उन्हें पता हो कि मेरे कमरे में क्या हो रहा है।
وہ جاتے ہوئے مجھے کہتے ہیں کہ بیٹا یہ تعویذ آج کے بعد گلے سے مت اتارنا۔ ان کے دم کرنے پہ مجھے کچھ سکون سا محسوس ہوتا ہے اور میں سو جاتی ہوں۔ صبح میں جب اٹھتی ہوں تو مجھے میرے ذہن پر عجیب سا بوجھ محسوس ہوتا ہے۔ مجھے اپنے اطراف میں وہی بدبو آ رہی تھی جو رات میں آتی ہے۔ خیر میں دوپہر میں کھانا پکا رہی تھی کہ مجھے کچن میں سے پھر آواز آتی ہے، سلطانہ۔ میں پلٹ کر پیچھے دیکھتی ہوں تو دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے وہی رات والا نوجوان مجھے بیٹھا دکھائی دیتا ہے۔ میں سب کچھ بھول بھال کے اسے دیکھنے میں مگن ہو جاتی ہوں۔ وہ مجھ سے کہتا ہے، سلطانہ یہ تعویذ اتار دو، تو میں بغیر چوں چرا کیے وہ تعویذ اتار دیتی ہوں۔ میرے تعویذ اتارنے کی دیر تھی کہ اس کی شکل تبدیل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب میرے سامنے نہایت خوفناک مخلوق کھڑی تھی، کانٹوں کی طرح جس کے بال کھڑے ہوئے تھے، لمبے گندے ہاتھوں پیروں کے ناخن بڑے ہوئے تھے، کالا سیاہ رنگ، منہ سے کالا سیاہ مادہ رال کی طرح بہہ رہا تھا جس سے بہت گندی بدبو آ رہی تھی۔ یہ دہشتناک منظر دیکھ کر میں خوف سے چلاتی ہوں۔ میرے چلانے پہ وہ ہنستے ہوئے غائب ہو جاتا ہے۔ مجھے اچانک اپنے کندھوں پر شدید بوجھ محسوس ہوتا ہے اور دماغ ایسا ہو جاتا ہے جیسے کسی نے اپنے شکنجے میں جکڑ رکھا ہو۔ میری آواز سن کر بوا کچن میں آتی ہے۔ آگے کی کہانی بوا کی زبانی ہے۔ وہ کہتی ہیں، میں کچن میں آ کر تمہیں آوازیں دیتی ہوں، بٹیا کیا ہوا؟ میں کچن میں چولہے کی طرف منہ کیے کھڑی ہوتی ہوں۔ ان کی آواز پہ کوئی ریئیکٹ نہیں کرتی اور نہ ہی ان کے پوچھنے پہ کوئی جواب دیتی ہوں۔ قریب آ کر وہ دیکھتی ہیں تو میں وہ تعویذ آگ میں جلا رہی تھی۔ بوا کہتی ہیں، میں اس وقت میرا چہرہ بہت خوفناک ہو رہا تھا، عجیب منہ سے غراٹیں نکل رہی تھیں۔ تعویذ جلاتے ہوئے میری آنکھوں میں عجیب سی وحشت تھی۔ میرے پاس سے بہت گندی بدبو آ رہی تھی۔ بوا کو کچھ انہونی کا احساس ہوتا ہے تو وہ فوراً بابا کے پاس حجرے کی طرف بھاگتی ہیں۔ جب بوا اور بابا کچن میں آتے ہیں تو میں کونے میں منہ دیے بیٹھی تھی۔ دیوار پہ میرا سایہ پڑ رہا تھا، اس سائے میں کوئی میرے کندھوں پہ بیٹھا دکھائی دے رہا تھا۔ بابا تمام معاملات سمجھ جاتے ہیں۔ بوا خوفزدہ سی سہمی ایک جگہ پہ کھڑی تھی۔ بابا کو دیکھ کر میں مردانہ آواز میں بولتی ہوں، اب تو کیا کرے گا؟ بتا، مجھے مارے گا؟ اس دن تو نے اس لڑکی کو آزاد کروا دیا مجھ سے، اب اپنی بیٹی کو کیسے بچائے گا؟ بابا سمجھ چکے تھے کہ جو آصف اس لڑکی پر سوار تھا وہ میری غلطی کی وجہ سے اب مجھ پر سوار ہو چکا ہے۔ مجھے اذیت دے کر وہ بابا سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ خیر بابا ہمت نہیں ہارتے، وہ مجھے وہاں سے حجرے میں لے جانے کی کوشش کرتے ہیں مگر 1 انچ بھی مجھے ہلا نہیں پاتے۔ اب وہ وہیں بیٹھ کر اپنی پڑھائی شروع کر دیتے ہیں۔ ان کی پڑھائی کرنے پر میں خوفناک کہکے لگاتی ہوں۔ میرے دونوں ہاتھ پیر پیچھے کی طرف مڑ جاتے ہیں، گردن سائڈ کی طرف مڑنے لگتی ہے۔ جو آصف مجھ پر سوار ہو چکا تھا وہ مجھے سخت اذیت دے رہا تھا، جسے دیکھنا ایک باپ کے لیے بہت تکلیف دہ تھا۔ 3-4 گھنٹوں تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ آخر وہ مردود آصف کو بابا قید کر لیتے ہیں۔ کافی عرصہ لگتا ہے مجھے ٹھیک ہونے میں، لیکن آہستہ آہستہ اللہ کے حکم اور بابا کی دعاؤں کی بدولت میں ٹھیک ہو جاتی ہوں۔ تو لسنر، یہ تھی آج کی سٹوری۔ میں امید کرتی ہوں آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ پلیز میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔